बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको मेरी आवाज़ आ रही है सबको? चले मैं अली यस सर, आपकी क्लियर क्लास है। के लिए दोबारा आ गया। अगर किसी को साउंड का इशू है तो वो मुझे बता दे, वरना हम शुरू करते हैं। जी थैंक यू वेरी मच। जिसने वेलकम मुझे कहा, वकास ने, सब ने कहा। तो साउंड का जिसको इशू है वो बता दे। किसी को नहीं है? चलें जी, ठीक है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आज अपना पहला लेक्चर पढ़ना है। आपने अपनी नोट्स बनाना इजी रहा, ठीक है। मैं कहा चलो हम जो है ना सबसे पहले शुरू करते हैं कि आपने अपने नोट्स बुक साथ रखनी है, ताकि मैं कुछ चीज़ें जो है ना उसमें से लिखवाता रहूं। सबके पास अपनी नोट्स बुक हैं? अगर नहीं है तो आप अपने अपने नोट्स जिस पे लेते हैं तो उस पे गेट रेडी। तो फर्स्ट आपने ये लिखना है कि हमारे जो लेक्चर वन था, एरिया वन, तीन लफ्ज आपने याद रखने हैं। उस दिन मैंने आपको बताया था एरिया, उसके बाद टॉपिक और उसके बाद उस पे क्वेश्चन, ठीक है। अब इसमें याद रखना है कि हमारा जो एरिया वन था, एरिया वन उसका नाम है कंसेप्ट ऑफ इस्लाम। ये ऊपर हमने लिखा हुआ है, ठीक है। एरिया वन पे क्या है? कंसेप्ट ऑफ इस्लाम। इसमें तीन टॉपिक्स हैं जिस पे क्वेश्चन आ सकता है। सब ने लिखना है, स्क्रीन पे भी मैं लिख रहा हूँ। पहला टॉपिक है, उसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम। कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम। अब इसमें छोटे छोटे तीन टॉपिक हैं। एक है इसके कॉन्सेप्ट, दूसरा इसके डिस्टिंक्टिव एस्पेक्ट्स, फीचर्स, दूसरा इसका रोल इन कॉमन लाइफ, और तीसरा डिफरेंस बिटवीन दीन एंड रिलीजन। डिफरेंस बिटवीन दीन एंड रिलीजन। दीन एंड रिलीजन। अब इस टॉपिक पे कोई भी सवाल आ सकता है, ठीक है। इसका जो दूसरा, इस एरिया में से जो दूसरा सवाल है वो ये है कि फेथ, फेथ पे सवाल आता है। तीसरा जो इसका टॉपिक है वो है वर्शिप, वर्शिप, ठीक है। ये एरिया वन के अंडर तीन टॉपिक्स हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम पहला टॉपिक, इस पे कौन सा सवाल आता है? कॉन्सेप्ट, फीचर, रोल या डिफरेंस, ठीक है। दूसरा हमारा टॉपिक है टॉपिक फेथ। फेथ पे सवाल आता है इसके इम्पैक्ट्स, ठीक है। वर्शिप पे भी इम्पैक्ट्स का सवाल आ जाता है, इसके इम्पैक्ट्स पे सवाल आता है। फेथ के इम्पैक्ट वो पूछता है इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव लाइफ में। इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव लाइफ में, इंसान के इंडिविजुअल और कलेक्टिव लाइफ में। जबकि वर्शिप के इम्पैक्ट्स पूछता है सोशल, मॉरल एंड स्पिरिचुअल। समझ आ गया आपको? ठीक है। अब इसमें हमने बस यही तीन सवाल पढ़ने हैं, ठीक है। अब जो है ना कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम एक, फेथ दो, वर्शिप तीन, ये तीन टॉपिक्स हैं। इन टॉपिक्स के ऊपर सवाल क्या आते हैं? कॉन्सेप्ट पर, कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम, उसकी नीड, उसका रोल, उसके डिस्टिंक्टिव एस्पेक्ट्स और उसका डिफरेंस बिटवीन दीन एंड लाइफ। फेथ पे क्या सवाल आता है? उसके इम्पैक्ट्स क्या हैं? वर्शिप पे इम्पैक्ट्स। फेथ में वो पूछता है इंडिविजुअल और कलेक्टिव लाइफ पे क्या इम्पैक्ट्स हैं। वर्शिप पे पूछता है कि सोशल, मॉरल एंड स्पिरिचुअल इम्पैक्ट्स क्या हैं। ठीक हो गया ना? ये डियर फ्रेंड्स तीन सवाल हैं जो आते हैं। हमने लास्ट टाइम बहुत अच्छा आपको कोशिश की थी कि समझाने की, कि आपको समझ आ गई है कि एरिया वन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इनमें से दो सवाल आते हैं, ठीक है। हम ये सारे जो है ना तरतीब वाइज कोशिश करते हैं कि आज ही हम पढ़ लें कि इसमें से क्या क्या आता है। ये सारी चीज़ें आपको पता है, तो आपने अगर इसमें से लिखनी है तो साथ साथ नोट करते जाइएगा। बहुत सी चीज़ें स्लाइड पे नहीं होती जो मैं बताता हूँ, आपने नोट करना है, ठीक है। हम पहला
अपना टॉपिक शुरू करते हैं। पहला टॉपिक हमारा क्या, कंसेप्ट ऑफ इस्लाम। ठीक है, अब इसमें तीन चार चीजें हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। अब सबसे पहली जो चीज है वो ये है कि हमने ये देखना है कि कंसेप्ट ऑफ इस्लाम क्या है। अब आपने पहली बात जो नोट करनी है वो ये करनी है कि आपने लिखना है कि कॉन्सेप्ट में हम क्या क्या लिखेंगे, हम कॉन्सेप्ट में क्या क्या लिखेंगे। ठीक है, अब लिखें नंबर वन, जब भी वो पूछता है ना किसी चीज का कॉन्सेप्ट, तो आपने लिखना है कि इसका मीनिंग क्या है। मीनिंग, और मीनिंग क्या, डिक्शनरी मीनिंग, डिक्शनरी मीनिंग। दूसरा इसका लिटरल मीनिंग, दूसरा इसका लिटरल मीनिंग। ठीक है ना। और तीसरा मीनिंग अकॉर्डिंग टू कुरान फिका, कुरान सुन्ना फिका उसके अकॉर्डिंगली इसके मीनिंग क्या है। जब भी वो आपसे पूछता है ना किसी चीज का कॉन्सेप्ट, तो आप जो है ना देखेंगे कि इसका डिक्शनरी मीनिंग क्या है, लिटरल मीनिंग क्या है, और अकॉर्डिंग टू फिका क्या है। समझ आ गई ना। अब हम सबसे पहले कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम पढ़ते हैं, इनकी तीनों चीजें जो है ना हम वो पढ़ लेंगे, तो उसमें से आ जाएगा। अब जो सबसे पहली बात है वो ये है कि कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम में हमने सबसे पहले देखना है कि इसका डिक्शनरी मीनिंग क्या है। ठीक है ना। अब इस्लाम इज एन अरेबिक वर्ड जिसका मतलब होता है कंप्लीट सबमिशन टू द विल ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह। ठीक है, अल्लाह की कंप्लीट सबमिशन करना, इस्लाम। अब इस्लाम का मतलब क्या है, इसके कुरान पाक में तकरीबन 140 मतलब आए हैं। ठीक है, अब आप बता सकते हैं कि इस्लाम का क्या मतलब है। सारे ने अपने अपने चैट बॉक्स में बताना है कि इस्लाम का क्या मतलब है। पीस, वेरी गुड, शाबाश। और चलो एक मतलब आ गया पीस, अगर किसी को और मतलब आता है तो बताएं। कोड ऑफ लाइफ, ठीक है। रूल टू लिव, इमरान ने बताया, चलो वो भी ठीक है। इंटर इन पीस, चलो ये भी ठीक है। और चले, अब आपने गौर से देखना है। ये फ्रेंड्स, कुरान पाक में मैं एम पिक्तल का ट्रांसलेशन पढ़ता हूँ, तो ये जो है ना इसमें कुरान पाक में इस्लाम के 16 वेरियस मीनिंग्स आए हैं। अब ये 140 टाइम लफ्ज आया है इस्लाम का। अब जो आपने लिखना है डिक्शनरी मीनिंग वो क्या है कि नंबर वन, 22 टाइम्स इस्लाम का मतलब आया सबमिशन। ठीक है ना, सबमिशन, इताअत करना। 42 टाइम्स इस्लाम का मतलब आया क्या, पीस, ये जो आपने बताया है। ठीक है, और 39 टाइम इस्लाम एज आ दीन के तौर पर यूज हुआ। तो हमें पता चला कि डिक्शनरी में, कुरान पाक में, ग्रामर की रूह से इसके तीन मेन मतलब हैं। अब देखें ना, 140 टाइम में से तकरीबन हमने 100 टाइम जो है ना ये देखा कि 22 टाइम आया टू सबमिट, 42 टाइम आया एज अ पीस, 39 टाइम आया एज अ दीन। तो हमें पता चला कि इस्लाम इज अ दीन ऑफ सबमिशन एंड पीस। ठीक है, इस्लाम का कॉन्सेप्ट क्या हुआ, इस्लाम इज ए दीन ऑफ सबमिशन एंड पीस। अब ये सबमिशन किसकी है, ये सबमिशन है अल्लाह की। ठीक हो गया ना। और पीस किसके लिए, तमाम लोगों के। समझ आ गई। अब ये सिंपली जो है ना इस्लाम का कॉन्सेप्ट ऑफ पीस था। अब ये कुरान पाक में वो सारी चीजें जहाँ पे सबमिट आया है इतने दफा, वो आयतें लिखी हुई हैं। एज अ नाउन पीस के तौर पे क्या आया है, सबमिट, पीस, और एज अ दीन जो लिखा हुआ है ये सारा उसमें से आया हुआ। समझ आएगी ना, ये रेफरेंस हैं, उसमें से सारे लिखे हुए हैं, तो आपने ना भी आते हो तो जस्ट टू टेल यू कि उसमें से क्या है। समझ आएगी ना। तो हमें पता चला कि इस्लाम इज द दीन ऑफ सबमिशन एंड पीस। सबमिशन किसकी, ऑलमाइटी अल्लाह की, कंप्लीट सबमिशन जो करते हैं वो आए। ठीक हो गया ना। अब दूसरा इस्लाम का कॉन्सेप्ट जो है, मीनिंग जो है ना, वो दो मीनिंग और हैं। नंबर वन, डिक्शनरी मीनिंग है। अब ये डिक्शनरी मीनिंग कुरान पाक की रूह से, लिटरल मीनिंग और कुरान और फिका की रूह से भी हो जाएंगे कि नंबर वन, एक इसका स्पिरिचुअल मीनिंग है, वो ये है कि हमारा फेथ क्या है। दूसरा इसका आउटलुक ऑफ लाइफ है कि वो हमारे लिए जिंदगी कैसे गुजारनी है। और तीसरा इसका वर्शिप है कि हमें इस्लाम का ये जो मतलब है ये हमें फेथ से
یہ ہمیں لائف کی آؤٹ لک سے اور ورشپ سے سمجھ آ جائے گا کہ یہ کیا ہے. ٹھیک ہو گیا نا. اب ہمیں بس یہی بات آپ نے پہلے پہلے لکھنی ہے کہ اسلام از اے دین آف پیس اینڈ سبمیشن، جس طرح یہاں پہ آیا کہ اسلام از اے دین آف پیس اینڈ سبمیشن، جو میں نے آپ کو بتایا تھا. تو اب اس میں جو ہے نا پہلا ہمارا پارٹ کمپلیٹ ہو جاتا ہے کہ اس کا کانسیپٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. اب دوسرا پارٹ اس کا آتا ہے جس طرح ہم نے یہاں لکھا تھا کہ اس کے کیا، اس کے سیلینٹ فیچر کیا ہیں، ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس کیا ہیں. ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس. اب اگر آپ اس کو دیکھیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ قرآن پاک کے روح سے، فقہ کی روح سے، اسلام کے ایسے بہت سی چیزیں ہیں جو باقی مذاہب میں نہیں ہیں. ٹھیک ہو گیا نا. اب باقی مذاہب میں ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس کیا کیا ہیں، اب یہ آپ نے لکھتے جانا ہے، میں ایکسپلین کرتا جاؤں گا اس کے لحاظ سے کیا ہے. اب سب سے پہلی چیز جو ہے نا آپ نے یہ نوٹ کرنا ہے کہ باری باری آتا جائے گا کہ اسلام ایک یونیورسل ریلیجن ہے. اب کسی چیز کے یونیورسل ہونے کی کتنی چیزیں جو ہے نا وہ چاہیے ہوتی ہیں، یہ سب نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے نا. ہم اس چیز کو یونیورسل کہتے ہیں یوزلی. ویسے آپ کے پاس اگر میں آپ سے پوچھوں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ یونیورسل کسے کہتے ہیں. فار ایگزامپل ایک یونیورسل ٹروتھ آپ نے سنا ہوگا. یونیورسل ٹروتھ کیا ہوتا ہے؟ ایکسیپٹیڈ بائی آل، ٹھیک ہے. وچ آلویز ٹرو، ٹھیک ہے. کین بی فالوڈ بائی آل، مہین نے بتایا، اقصا نے بتایا. اپلائڈ ٹو آل، نون ٹو ایوری ون. اوکے. ہولی ایکسیپٹیڈ، ایکسیپٹیڈ بائی ایوری ون. گڈ، شاباش. چلیں، آپ نے اس کو ایکسیپٹینس سے زیادہ ایسوسیٹ کیا. اب آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ یونیورسل کس چیز کو کہتے ہیں. پہلے یونیورسل آپ کو آٹومیٹکلی سمجھ آ جائے گا کہ یونیورسل ریلیجن کیا ہوتا ہے. یونیورسل ہوتا ہے فار آل ٹائم، فار آل پلیسز، فار آل پرپسز، فار آل پرسنز. اور کسی کو اس سے ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جا سکتا تو وہ چیز یونیورسل کہلاتی ہے. نو ون کین بی ڈسکریمنیٹڈ. ٹھیک ہے. اب فار ایگزامپل ایک یونیورسل ٹروتھ ہے کہ سن رائزز فرام دی ایسٹ. اب سن اگر رائز فرام دی ایسٹ کرتا ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فار آل ٹائم سن ول رائز فرام دی ایسٹ. ماضی میں بھی تھا، مستقبل میں بھی تھا. فار آل پلیسز، ڈیزرٹ میں بھی سن ول رائز فرام دی ایسٹ، ماؤنٹینس پہ بھی فرام دی ایسٹ. فار آل پرپسز، جس نے اچھا کام کرنا ہے اس کے لیے بھی سن جو ہے نا مشرق سے نکلے گا، جس نے برا کرنا ہے اس کے لیے بھی. فار آل پرسنس، چھوٹا بڑا بوڑھا بچہ مرد عورت سب کے لیے جو ہے نا وہاں سے نکلے گا. اینڈ نو ون کین بی ڈسکریمنیٹڈ. اور آپ کسی کو ڈسکریمنیٹ نہیں کر سکتے کہ نہیں جی نہیں فلاں لوگوں کا جو ہے نا سن جو ہے نا وہ وہاں سے نہیں نکلے گا. تو آپ کسی کو ڈسکریمنیٹ کر کے یونیورسل چیزوں سے نہیں نکال سکتے. تو یونیورسل ٹروتھ کون سا ہو گیا؟ دیٹ از فار آل ٹائم، فار آل پلیس، فار آل پرپسز، فار آل پرسن اینڈ نو ون کین بی ڈسکریمنیٹڈ. تو وہ یونیورسل ہوگا. تو اسلام ایک یونیورسل ریلیجن ہے. اس کا مطلب اب کیا ہو گیا کہ فار آل ٹائم ہے، فار آل پلیسز ہے، فار آل پرپسز ہے، فار آل پرسنز ہے، اور کسی کو آپ ڈسکریمنیٹ کر کے نہیں نکالتے. ٹھیک ہو گیا نا. تو اسلام کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک یونیورسل ریلیجن ہے، عالمگیر مذہب ہے. جنہوں نے اردو میں پڑھنا ہے، عالمگیر ان 5 چیزوں کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا اسلام کا ڈسٹنکٹیو اسپیکٹ ہے کہ اٹرنل ریلیجن ہے. اٹرنل کسے کہتے ہیں؟ جو ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ رہے گا، اور ہمیشہ سے جو ہے نا وہ ہمیں اویلیبل ہوگا. تو اٹرنل ریلیجن ہے، ایک ماضی میں بھی تھا، شروع سے جو تھا، اینڈ تک آج کل کے بھی ہے، آگے بھی رہے گا. تو یہ ایک اٹرنل ریلیجن ہے. پھر ہمارا آ گیا اسلام از اے کمپلیٹ ریلیجن. کمپلیٹ ریلیجن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ایک ایسا مذہب ہے جس میں ہر چیز جو ہے نا درج کی گئی ہے. اس میں ہر چیز کا جو ہے نا ذکر ہے، ڈسکس کیا گیا، بتایا گیا، اس کی تعلیمات بتائی گئی، ساری چیزیں بتائی. تو دیٹس وائی وی سے کہ اٹ از اے کمپلیٹ ریلیجن. پھر اس میں ہے کہ اسلام از دی ریلیجن آف پیس. اسلام کی چوتھی ایکسپیکٹ یہ ہے کہ ریلیجن آف پیس. اب ہم دوبارہ ریفر کریں گے کہ قرآن پاک میں آلموسٹ آپ کو اگر فگر یاد ہو تو 39 ٹائم یہ کہا گیا کہ اسلام از دی ریلیجن آف پیس. تو آپ جو ہے نا اس کو جو پچھلی سلائڈس تھی آپ نے نوٹ کیا ہے تو اس کو دیکھ کے جو ہے نا 42 ٹائمز. ٹھیک ہے، تھینک یو. تو 42 ٹائمز کہا گیا کہ اس ریلیجن آف پیس. تو آپ جو ہے نا اس کو اللہ آپ کا بھلا کرے لکھیں گے کہ ہمارا اسلام
पीस का रिलीजन है, हमारी एक डिस्टिंक्टिव एस्पेक्ट है। फिर अगली बात आ गया कि इज यूनिवर्सलिटी एंड कंटिन्यूटी ऑफ द मैसेज। ठीक है, अब इस्लाम एक ऐसा रिलीजन है जो यूनिवर्सल है और इसका मैसेज भी यूनिवर्सल है, सबके लिए मैसेज है। इस्लाम ने कहा कि चोरी ना करें, तो सबके लिए मैसेज दिया, और इसके मैसेज में कंटिन्यूटी है। इस्लाम का मैसेज कभी डिसकंटिन्यू नहीं हुआ, शुरू से था, एंड तक है। इस्लाम ने अच्छाई की अगर तबलीग दी है ना, तो सारी उनमें से कंटिन्यूटी है, कभी डिसकंटिन्यू नहीं हुआ। छठी चीज, डायरेक्ट रिलेशनशिप विद गॉड। इस्लाम एक ऐसा मजहब है जिसमें बंदे का अल्लाह ताला से डायरेक्ट ताल्लुक होता है। आपने सुना होगा कि हमें सिखाया जाता है, तालीमात में है कि अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपसे बातें करें तो क्या करें, कुरान पाक पढ़ें, और अगर आप चाहते हैं कि आप अल्लाह से बातें करें तो क्या करें, नमाज पढ़ें। तो हमारा अल्लाह के साथ डायरेक्ट रिलेशन। फिर आ गया यूनिक कॉन्सेप्ट ऑफ वर्शिप। ये जो हम वर्शिप का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो उसमें हम डिस्कस करेंगे कि इस्लाम वर्शिप को कैसे समझाता है हमें। आठवीं बात जो है ना, इस्लाम इज द दीन ऑफ मॉडरेशन, मॉडरेशन का दीन। ठीक, अब वो आपने इसमें आयत याद रखनी है, वो एंड में है कि ला इकराहा फी दीन, दीन में कोई जबर नहीं है, एक्सट्रीम नहीं कहता इस्लाम, इस्लाम कहता है कि मॉडरेशन है। ठीक है, ये सारी बातें हो गई अहम। उसके बाद अगली जो अहम बात है वो ये है कि इस्लाम के अगला जो 9वां पॉइंट है दैट इज के कंप्लीट कोड ऑफ कंडक्ट एंड परफेक्ट मॉडल। अब इस्लाम कंप्लीट कोड ऑफ कंडक्ट है कि हर चीज़ का कंडक्ट बताता है और एक परफेक्ट मॉडल दे देता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में। हमारे पास हर चीज़ का जो है ना कंडक्ट मौजूद है, हर एस्पेक्ट्स का, इस्लाम की पॉलिटिकल लाइफ है, सोशल लाइफ है, हर चीज़ का। फिर इट इज़ अ प्रैक्टिकल, इस्लाम की तमाम तालीमात प्रैक्टिकल हैं, कोई ऐसा फ़लसफ़ा नहीं है जिस पे अमल नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो अब प्रैक्टिकल का मतलब क्या होता है। देखें, अगर हम वेस्ट को देखें कि वेस्ट की एक चीज़ है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का प्रैक्टिकलिटी आजकल क्वेश्चन की जाती है कि एक आदमी को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है लेकिन उससे दूसरे का राइट जो है ना वो इन्फ्रिंज हो जाता है, तो वो फिर फ्रीडम तो ना हुई। तो इस्लाम की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो प्रैक्टिस ना की जा सकती हो। फिर इस्लाम इज़ रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी। फ्रेंड्स, इस्लाम सबसे बड़ा मजहब है जो इंसानियत की बात करता है। ठीक है ना, अब इंसानियत की बात कैसे, कि इस्लाम ने तमाम अहकामात तमाम इंसानों के लिए कहे हैं, कि कहा है कि हर किसी के साथ अच्छा सलूक करो, और ह्यूमैनिटी के लिए जो है ना चीज़ें उसमें से डिस्कस की गई। कुरान पाक में वेरियस टाइम कहा गया कि या अय्युहन नास, ए लोगो, ए लोगो। अब कुरान पाक की आखिरी जो सूरा है अगर आप वो देखें तो क्या है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। ठीक है ना, नास का लफ्ज यूज हुआ। नास किसे कहते हैं, नास कहते हैं लोगों को। ठीक है, अच्छा, उसके बाद जो है ना हमने पढ़ा कि नो कंपल्शन, इस्लाम में दीन में कोई कंपल्शन नहीं है, वो जो हमने ला इकराह फी दीन वाली आयत पढ़ी। फिर इस्लाम इज द दीन, दीन ऑफ टॉलरेंस, इस्लाम हमेशा टॉलरेंस सिखाता है। इस्लाम कहता है कि चीज़ों को टॉलरेट करें, एक्सेप्ट, एक्सट्रीम पे ना ले जाए, उनको जो है ना किसी भी एक्सट्रीम पे ना ले जाए, दरमियान में मॉडरेशन, टॉलरेंस, ये सारी चीज़ें बताते हैं। देन इस्लाम इज अ नेचुरल रिलीजन। नेचुरल का क्या मतलब होता है कि इस्लाम ने इंसान की नेचर को सामने रख के तालीमात बनाई है। इंसान की नेचर है कि वो लालची होगा, तो इस्लाम ने लालच को जो है ना बुरा डिक्लेयर किया और उसके लिए अहकामात बनाए कि रिस्क हलाल कमाएं, अपने हक से ज्यादा ना मांगें, और इन सारी चीज़ों। ठीक हो गया ना, तो ये जो है ना हमारी अगली जो है ना इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। फिर कुछ अभी जो है ना, ये तो थोड़ा हमारे मेन पॉइंट थे। अब ये जो कुछ पॉइंट्स है ना ये प्रैक्टिकल है टू द कॉन्टेक्स्ट के आजकल के लिहाज से हैं। वो क्या है, फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन। डिफरेंट, इस्लाम इस वक्त सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन है। अब फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन का क्या मतलब है कि बहुत ज़्यादा लोग कन्वर्ट हो रहे हैं इस्लाम की तरफ, और सारा हमारी टीचिंग जो है ना दैट आर सपोर्टेड बाय रीजन एंड एक्सप्लेनेशन टू द सेटिस्फाइंग ऑफ आवर इंटेलेक्ट। इस्लाम की टीचिंग जो है ना रीजन के साथ एक्सप्लेन की गई, और हमारा इंटेलेक्ट उसको सेटिस्फाई हो जाता है उसकी रीजन के साथ, और हमें सोल को भी जो है ना चीज़ें जो है ना समझ आती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपको मिसाल दूं कि किस किस चीज़ की रीज़न है, बेसिकली हमारे ना जहन में थोड़ा सा ये होता है कि कोई चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही ना,
تو شاید وہ جو ہے نا وہ غلط ہے۔ اب اسلام کی تعلیمات، ان کا فلسفہ ہمیں سمجھنا چاہیے تاکہ ہمیں یہ لگے کہ ہمیں جو ہے نا ایکسیپٹینس پہ بھی، تو جب تک ہم ان کی تعلیمات کو سمجھتے نہیں ہیں تو ہمیں جو ہے نا کیا ہے، ہمیں ان کی جو ہے نا عمل درآمد کرنے میں بھی جو ہے نا وہ مشکل آتا ہے۔ تو بک از ان لیونگ لینگویج، آگے میں آپ کو جو ہے نا آیت دکھاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم نے قرآن پاک کو کس میں اتارا؟ عربی میں، تو لیونگ لینگویج ہے، سب سے فصیح و بلیغ زبان ہے، تو اس میں جو ہے نا آیا کہ ایکسپلین کرتی ہے چیزوں کو۔ اسلام از دی دین آف کمپلیٹ ایکویلٹی، اسلام ہمیشہ جو ہے نا مساوات سکھاتا ہے، اس پہ بہت فوکس کرتا ہے۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جو کسی بھی ڈسٹورشن سے بچا ہوا ہے۔ تمام کتاب جو ہماری قرآن پاک ہے، اس کی تمام تعلیمات ہر جگہ سیم ہے، کوئی ایسی ڈسٹورشن نہیں ہے۔ اب میں آپ کو کچھ آیات دکھاؤں گا کہ اس میں کیا کیا چیزیں جو ہے نا اوپر والی ساری چیزوں کی جو آیت ہیں وہ، تو ہم نے تقریباً 20 ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس پڑھے۔ کچھ آپ کو روٹین میں لگے ہوں گے، کچھ آپ کو جو ہے نا امپورٹنٹ لگے ہوں گے۔ اب آپ کا کمال صرف یہی ہے کہ آپ نے اس کے ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس کو جو ہے نا 10 12 15 یاد کر لینا ہے، 3 4 5 لائنوں کی ایکسپلینیشن اور ایک پوائنٹ لکھ لینا، ٹھیک ہو گیا نا؟ ہماری دو چیزیں ہو گئی، اسلام کا کنسیپٹ ہمیں سمجھ آ گیا، اس کے ڈسٹنکٹیو اسپیکٹ سمجھ آ گیا۔ میں آپ کو ایک امپورٹنٹ چیز بتاتا ہوں، پیو ریسرچ آرگنائزیشن جو ہے نا، یہ ایک بہت بڑا تھنک ٹینک ہے جو اس پہ جو ہے نا ریسرچ کرتا رہتا ہے۔ تو وہ جو ہے نا یہ بتاتا ہے کہ یورپین یونین، ناروے، اسپیشلی سوئٹزرلینڈ میں اگر نو مائگریشن سنیریو ہو، میڈیم مائگریشن سنیریو ہو یا ہائی مائگریشن سنیریو ہو، تو اس میں اسلام کتنا ہوگا؟ اب یہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو لگتا ہے کہ فرانس میں، جرمنی میں، ان سارے ممالک میں، سویڈن میں اسلام بڑے تیزی سے پھیل رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو ایکسیپٹ شاید نہیں کر پا رہے، اور یہ جو آج کل کے ریسنٹس کچھ انسیڈنٹس ہوئے ہیں، تو ان میں سے ون آف دی ریزن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اسلام کی پاپولیرٹی کو چیلنج کیا جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ چیز سب سے امپورٹنٹ ہے، آپ نے کہنا ہے کہ سب سے فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ہے۔ اب ان کی ایک اور اسٹیٹس بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، یہ والی آج مسلم پاپولیشن کا 2060 میں ول بی 70%، آلموسٹ 32% گروتھ لے جائیں گے، باقی سارے مذاہب کا بھی ہم نے دیکھا۔ اب یہ وہ چند آیات ہیں جو ان کی اوپر ہم نے پڑھی نا، ان کے ریفرنس ہوتا ہے۔ اب یہ آپ کو جو ہے نا نوٹس میں وہ مل جایا کریں گی۔ اب یہ لیکچر ہم ختم کر کے پھر یہ بھی میکنزم طے کریں گے کہ آپ کو نوٹس کیسے ملے گا۔ سورہ تکویر قرآن پاک کا 81 سورہ ہے، ان کی آیت نمبر 27 میں کہا گیا کہ یہ قرآن پاک انا ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا ہوا الا ذکر للعالمین، کہ یہ کس کے لیے ہے؟ تمام عالمین کے لیے۔ اینی ڈسٹورشن سے سیو، میں نے آپ کو بتایا تھا یہ آیت سورہ حجر کی ہے کہ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذِكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم نے اس ذکر کو، قرآن پاک کو نافذ کیا اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد آ گیا کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے، یہ ہم نے پڑھا، ٹھیک ہے؟ اور یہ سورہ یوسف کی آیت کہ قرآن پاک جو ہے نا عربی میں نازل کیا گیا، قرآن پاک کی میرے خیال میں دوسری آیت ہے، جی دوسری آیت ہے، ٹھیک ہو گیا نا؟ اس کے بعد آ گیا کل یا ایھا الناس، لوگوں کے لیے کہا گیا۔ پھر آ گیا مسلمون حق تقاتی، تو ساری چیزیں جو ہے نا اس میں جو ہے نا ایکسپلین ہو گئی، ٹھیک ہو گیا نا؟ اب اس کی جو سب سے اہم بات ہے، ابھی آپ میں سے کسی نے پوچھا کہ سر وہ بتا دیں، ان کے ریسرچ آرگنائزیشن کا نام بتا دیں۔ وہ ریسرچ آرگنائزیشن کا نام ہے پیو ریسرچ آرگنائزیشن، پیو ریسرچ آرگنائزیشن، PEW، پیو۔ آپ بھی ان کے ریفرنس پڑھ سکتے ہیں، ان کو ذرا جا کے دیکھیں، یہ نیچے لکھا ہوا ہے، یہ والا جہاں پہ کرسر ہے نا، یہ والا پیو ریسرچ سینٹر، یہ والا۔ اگر ہمیں اس میں کوئی آتا ہے، نہیں آتا، تو پیو ریسرچ سینٹر کی جو ہے نا ریسرچ ہے یہ والی، یہ جو اس کونے پہ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ اب اس میں ہم نے دو باتیں تفصیلاً جو ہے نا وہ پڑھ لیں کہ اسلام کا ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس کیا ہیں اور اسلام کا جو ہے نا مطلب کیا ہے، سمجھ آ گیا؟ زریاب بچے، سورت کا نام لکھنا اگر آپ لکھیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں ہے تو عربک ٹیکسٹ لکھ لیں۔ اب قرآن پاک کی آیات احادیث لکھنے کے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں،
اب آپ نے اگر غلط نہیں لکھ سکتے، آپ کو خطرہ ہے کہ غلط لکھا جائے گا، تو آپ نہ لکھیں، صرف ریفرنس دے دیں. جس طرح بھی میں نے بتایا نا کہ سورہ یوسف میں یہ ذکر ہوا، اس میں یہ ذکر ہوا، فلاں فلاں فلاں، تو وہ سارا لکھ لیں. ٹھیک ہو گیا نا؟ ماہین عربک اگر ہم لکھنا چاہیں تو ہاؤ ٹو لرن اٹ پراپرلی. گڈ. آپ نے عربک لکھنی ہے نا، تو آپ ایک دو آیات ضرور جو ہے نا یاد کریں ہر سوال کے لیے. اچھا ہے، اس میں اچھے مارکس آ جاتے ہیں، اچھی بات ہے، ثواب ہوتا ہے ہمیں چیزوں کا نا، دین دنیا کٹھے جو ہے نا چل جاتی ہے. تو وہ چند آیات جو جس میں لکھی ہوئی ہے نا، میں ہر آپ کے لیکچر میں جو چیزیں ہوں گی نا وہ کر لوں گا، آپ کو مل جایا کریں گے. ٹھیک ہے. اب اس میں پہلے پارٹ میں کوئی کویشچن ہے تو وہ آپ پوچھ لیں. اب دوسری بات ایک یہ بھی ہے کہ انہوں نے نوٹس شیئر کرنے کا میکانزم پتہ ہے کیا بنایا ہے کہ ہم بھی یہ کریں گے کہ آپ کو جو ہے نا یہ سافٹ کاپی ہے یا ہارڈ کاپی ہے وہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، تو مجھے بھی بتا دیجیے گا کہ کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو میں آپ کو اس طرح سے نوٹس دے دیا کروں. یہاں تک کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو پوچھ لیں. جی اکثر یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ آیت کمپلیٹ لکھیں، اس کا ریفرنس دے دیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے. یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے لکھنے کا. گڈ، شاباش. اور حسن نے بہت اہم سوال پوچھا ہے کہ سر 20 مارکس کے سوال کے لیے کتنی فیچرز لکھیں. وٹ آئی ول ریکمینڈ از 1 پوائنٹ فار 1 مارک. وہ کہتا ہے کہ اسلام کے اسپرچول فیتھ کے اسپرچول مارل اور سوشل امپیکٹس لکھیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، 15 نمبر کے سوال کے لیے 5 5 تو ضرور لکھنے ہیں، اسپرچول مورل اور وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس طرح پلین سوال آ جاتا ہے اسلام کے ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس لکھیں، تو 15 20 تو آپ کو لکھنے چاہیے نا. ماورا بچے، یونیورسلٹی اینڈ کنٹینیوٹی آف میسج یہ ہے کہ اسلام کا جو میسج ہے نا وہ یونیورسل ہے، سب کے لیے ہے. اور اسلام کے میسج میں کنٹینیوٹی ہے. شروع سے اگر اسلام نے کہا ہے نا کہ رزق حلال کمائیں، تو سب کو حکم دیا ہے، اور کبھی ڈسکنٹینیو نہیں کیا کہ نہیں جی یہ فلانا ٹائم پیریڈ تھا جب یہ میسج ڈسکنٹینیو رہا ہے. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے. تو یہ کنٹینیوٹی اور یونیورسلٹی یہ ہے اسلام کے میسج میں. فار ایگزامپل اسلام نے روزے رکھنے کا حکم دیا نا، تمام امتوں کو دیا، اور کبھی جو ہے نا وہ موقوف نہیں کیا اس کو. چلیں، تھینک یو آورا. حسن، ویئر ٹو کلیکٹ ڈیٹا اباؤٹ دس آر جسٹ ٹو فالو یور لیکچر. گڈ، شاباش. اب یہ پوائنٹس ہیں نا، اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کو 20 پوائنٹس مل گئے. ہو سکتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ سر 15 پوائنٹ اچھے ہیں، باقی سارے ریڈنڈنٹ ہیں، تو آپ 15 پوائنٹ لکھ لیں، آپ ایڈ کر لیں، 15 کو 25 تک لے لیں. آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں سر 10 اچھے ہیں، 10 میں نئے ڈھونڈوں گا تو نیا ڈھونڈ لیں. ٹھیک ہے نا. تو آپ نے وہاں سے کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ آپ کو ساری چیزیں مل جائیں گے. جو کتابیں ہیں، جو اچھی کتاب ہے وہ ڈاکٹر حمید اللہ کی ہے، انٹروڈکشن ٹو اسلام. پہلے اور 7ویں چیپٹر کے لیے آپ نے وہی لینی ہے، اوریجنل کتاب ہے وہ اچھی ہے. ٹھیک ہے. فوزیہ وزیر، وہ آپ کو ہارڈ کاپی اور سافٹ کاپی کا یہ میکنزم طے کر رہیں گے. ابھی میں ان کے آنے سے پہلے پوچھ رہا تھا کہ اب جو ہے نا سارے ماشاءاللہ آپ کی میچور کلاس ہو گئی ہے، تاکہ وہ آپ کو جو جو پڑھ رہا ہے نا ان سب کو وہ دے دیں. نوٹس کا وہ آج یہ سیٹل کر کے جائیں گے، آج کل کے لیکچر میں نا سیٹل ہو جائے گا. اور بتائیں. ٹھیک ہو گیا. چلیں. اب اگلی چیز جو ہے نا وہ زیادہ اہم ہے. اب تھوڑا تھوڑا جو ہے نا زاہد 1 اور 7 کے علاوہ بھی باقی چیپٹر کے لیے، جی باقی چیپٹر کے لیے نا آپ وہ لے لیں، اسلام اٹس میننگ اینڈ میسج. یہ کتاب اچھی ہے. یا تو پھر جنہوں نے اردو میں پڑھنا ہے تو اسلامی نظریہ حیات لے لیں، وہ اچھی ہے. اس دن میں نے پہلے دن کلاس میں ساری بتائی تھی. ٹھیک ہے. چلیں. اب یہ جو ہے نا پہلا جو ٹاپک ہے اس کا 2 کویشچن جو ہے نا ہم نے پڑھ لیے کہ کنسیپٹ کیا ہے، اس کے ڈسٹنکٹیو اسپیکٹس کیا ہیں، اس کا نیڈ ریلیجن یہ کیا ہے، یہ اس میں لکھے ہوئے ہیں، وہ ہم پڑھتے ہیں ساتھ ساتھ کر کے. تھوڑا تھوڑا پڑھتے جائیں گے، تھوڑا تھوڑا سوال اپڈیٹ کرتے جائیں گے کہ کرنا کیسے ہے. ٹھیک ہے. اب ہم جو ہے نا دوسرا سوال شروع کرتے ہیں اس کے ساتھ ہی کہ اسلام میں کنسیپٹ آف ورشپ کیا ہے. ٹھیک ہے.
عثمان کین وی رائٹ آیات ان انگلش ٹرانسلیشن ریفرنس؟ یس بالکل لکھ سکتے ہیں کہ آپ اگر پیپر انگریزی میں لکھ رہے ہیں نا، آپ اگر نوٹ کریں نا، میں نے ساری چیزیں جو ہے نا اس میں لکھی ہوئی تھی انگریزی میں، اس کی اردو، انگریزی، عربک، یہ ساری چیزیں ہیں، یہ آپ کو مل جائیں گی تو دیٹس گڈ. ہو سکتا ہے اتنا مشکل ٹرانسلیشن آپ نہ لکھ سکیں بٹ ضرور لکھیں، اس سے اچھی بات ہوتی ہے کہ آپ ان میں سے لکھ لیں. ٹھیک ہو گیا نا؟ یہاں تک بات کلیئر ہے نا؟ تو وہ ہم جو ہے نا وہ سارا کر لیں گے. اچھا سلمہ بچے، وہ جس پبلشر کی کتاب پڑھ لیں، جس رائٹر کی پڑھ لیں، وہ ساری چیزیں ٹھیک ہیں، لیکن آپ کے فار یور کنزمپشن وہ ساری چیزیں پوری کرتی ہیں. دیکھیں کتاب کا فیصلہ آپ نے تین چیزوں پہ کرنا ہوتا ہے کہ نمبر ون، مجھے اس سے ریلیونٹ کنٹینٹ مل جائے. نمبر ٹو، مجھے اس سٹینڈرڈ پہ لکھی ہوئی ہو کہ بی سی ایس ایس کا سٹینڈرڈ پہ لکھی ہوئی ہو کتاب. نمبر ٹو، اس میں سارے کنٹینٹ مل جائیں. اینڈ نمبر تھری، کیا اس کتاب کی اتھینٹیسٹی بھی، اس کو پڑھ کے کسی نے اچھے نمبر لیے ہیں، وہ کہتا تھا جی میں یہیں سے پڑھتا تھا، سکورنگ اس کا کیا ہے. تو وہ ساری چیزیں دیکھ کے آپ نے کرنی ہے. وہ انہوں نے آپ کو میرے خیال میں لسٹ شیئر کی ہوگی بکس کی، وہ ذرا اہم ہے، وہ دیکھ لیجیے. ٹھیک ہے حسن، آپ نے سمری بھی لکھ سکتے ہیں، اس کا مفہوم بھی لکھ سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ من و ان آپ لکھیں، آپ ان کی تعلیمات کا مفہوم لکھ دیں. ٹھیک ہے، چلو شاباش. اب ہم دوسرا سوال شروع کرتے ہیں. دوسرے سوال کا نام ہے کنسیپٹ آف ورشپ ان اسلام. ٹھیک ہے نا، کنسیپٹ آف ورشپ ان اسلام. کنسیپٹ آف ورشپ ان اسلام. ٹھیک ہے. اب اسلام کے ورشپ کے کنسیپٹ میں تین چیزیں اہم ہیں، چار بلکہ. سب سے پہلے کنسیپٹ، اس کے اسپرچول، مورل اینڈ سوشل امپیکٹس. ٹھیک ہے، سب سے پہلے میں آپ کو کنسیپٹ پڑھاتا ہوں، پھر اس کے اسپرچول، مورل اور سوشل امپیکٹس پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اب وہی بات آ گئی کہ سب سے پہلے آپ نے اس کے کنسیپٹ میں تین چیزیں لکھنی ہیں: ڈکشنری میننگ، لٹرل میننگ، اور میننگ اکارڈنگ ٹو قرآن، سنہ اینڈ فقہ. اب ہم کیا پڑھنے لگے ہیں؟ عبادات کا. اب عبادات کا جو ہے نا ہم نے وہ پڑھنا ہے. جی شبانہ بچے، ڈفرینس بٹوین دین اینڈ ریلیجن یہ بھی رہتا ہے، اور نمبر ٹو اس کی نیڈ بھی رہتی ہے. اب میں نے کہا تھا نا کہ یونیک کنسیپٹ آف ورشپ ہے، تو ورشپ پڑھ کے نا پھر وہ اس کی طرف آئیں گے دونوں کی طرف. میں نے اس وقت وہاں بولا تھا نا کہ اسلام میں ورشپ کا بڑا یونیک کنسیپٹ ہے، تو وہ ہاں نہیں نہیں، وائی مہین بچے، وائی شوڈ آئی مائنڈ. یوں کرتے ہیں نا کہ نماز کی 5-7 منٹ کی بریک کر لیتے ہیں، آپ لوگ نماز پڑھ لیں، اور پھر جب آ جائیں گے نا سارے تو وہ کر لیں گے. ٹھیک ہے، آئی ایم ہیئر. جنہوں جنہوں نے نماز پڑھنا ہے وہ پڑھ لیں، کسی کا انڈیویجول کوشچن ہے تو وہ پوچھ لیں گے. مہین آپ چلے جو نماز پڑھ کے آؤ، اور پھر جو ہے نا وہ کریں گے، جو جو آتا جائے گا اس میں سے کرتے جائیں گے. چلیے شاباش. نماز بریک. آگے چلیں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سارے لوگ آ گئے ہیں؟ انہوں نے 7:10 کا کہا تھا میڈم فاطمہ نے، تو 1 منٹ ابھی رہتا ہے، چلو اتنی دیر میں سارے ریزیوم ہو جائیں گے، آ جائیں گے. چلیں، گڈ ہو گیا، گڈ ہو گیا. چلیں جی واپس کلاس میں. اب ہم نے شروع کرنا ہے اگلا سوال، کہ وہ ہے کہ کنسیپٹ آف اسلام کے بعد اسلامک ورشپ، اس کے اسپرچول، مورل اینڈ سوشل امپیکٹس کیا ہیں. ٹھیک ہے. اب اس میں سے سب سے پہلے وہی بات کہ جب جہاں بھی کنسیپٹ کا سوال آئے جائے گا، ہم نے تین باتیں لکھنی ہیں: ڈکشنری میننگ، لٹرل میننگ، میننگ اکارڈنگ ٹو قرآن اینڈ سننا. ٹھیک ہے. اب عبادت کے کنٹیکسٹ میں آپ لکھتے جائیں. نمبر ون، فرینڈس، عبادت کا جو ڈکشنری میننگ ہے نا، عربی اور اردو میں، انگریزی میں علیحدہ علیحدہ سے بتاتا ہوں، تو آپ نے اس کو دیکھنا ہے. فرینڈس، جو عبادت کا لفظ ہے نا، یہ عربک ورڈ عبد سے نکلا ہے. عبد کا مطلب ہوتا ہے کسی کا بندہ بننا. ٹھیک ہے. ڈکشنری مطلب ہے عبادت کا بندہ بننا. اب بندہ بننے کے لیے کیا چیزیں چاہیے ہوتی ہیں؟ تین چیزیں: اوبیڈینس، سمیشن اینڈ موڈیسٹی. آپ کسی کے لیے اوبیڈینٹ ہو جائیں، کسی کی سمیشن کریں، اور کسی کے لیے موڈیسٹ ہو جائیں، تو یو آر ڈوئنگ عبادت. اسلام کی روح سے یہ کیا کہلاتا ہے؟ اوبیڈینس، سمیشن اینڈ موڈیسٹی آف اللہ. تو ہم کہیں گے کہ ہم اس کے بندے بن گئے. آپ میں سے کوئی ان تینوں کا مطلب بتا سکتا ہے؟ سب سے پہلے بتائیں کہ اوبیڈینس اور سبمیشن میں کیا فرق ہوتا ہے.
सपना आप बताइए। उसके बाद अनम, आयशा, हसन, वकार, अक्सा, नज़ीर, ये जिस जिस तरह मेरे पास नाम अपेयर हो रहे थे। इनके अलावा भी कोई बता सकता है तो बताएं। ओबीडियंस और सबमिशन में क्या फ़र्क है? ओबीडियंस टू फॉलो, जी महकार। सबमिशन टू सरेंडर, अच्छा। टू फॉलो, गुड, शाबाश। रिजाइन योर विल, ठीक है। अक्सा के बाद कोई? वकास। चलो मैं आपको बताता हूँ, याद रखना है। किसी का एक हुक्म मानना ओबीडियंस, किसी के तमाम हुक्म मानना सबमिशन। किसी का एक हुक्म मानना और उसका रीजन ना पूछना, तमाम हुक्म मानना और रीजन ना पूछना सबमिशन। हम एक काम के लिए तो ओबीडियंट होते हैं, लेकिन जब हर काम के लिए होना, दैट इज सबमिशन। ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, कोई अपने बॉस का दफ्तर का काम तो सारे उसके लिए मानता है, तो ही और शी इज ओबीडियंट, लेकिन उसके वो सारे काम करते रहता है तो वो सबमिसिव है। लेकिन कहते हैं यार बड़ा सबमिसिव है। तो इनमें ये फर्क है। मोडेस्टी किसे कहते हैं? कि चलो महीन ने अच्छा एक बताया कि सर ओबीडियंस इज फॉर, चलो। अब देखना मोडेस्टी क्या होती है। मोडेस्टी ये होती है कि आप किसी के लिए कोई एक्सट्रीम पोजीशन ना लें। अल्लाह के लिए जो है ना आप मोडेस्ट रहें। तो ओबीडियंस, सबमिशन एंड मोडेस्टी फॉर अल्लाह इज कॉल्ड इबादत इन इस्लाम। ठीक हो गया ना? हमने क्या करना है कि इनको डिक्शनरी मीनिंग में उसमें से लिखना है आपको समझाने के लिए कि इसका क्या मतलब होता है। अच्छा, अब लिखिए इसका लिटरल मीनिंग क्या होता है। इबादत का लिटरल मीनिंग क्या है? लिटरल मीनिंग इबादत का, ठीक है। अब अगली चीज जो है ना, दैट इज लिटरल मीनिंग के लिए ना, इबादत के लिए आपने चार बातें याद रखनी है। नंबर वन लिखिए जी। महकार बच्चे, मोडेस्टी टू अल्लाह का मतलब है कि अल्लाह के लिए ना आप अपने आप को मोडेस्ट रखें। ठीक है ना, कि आप अपनी चीज को ना, आप बहुत बड़े हैं लेकिन अल्लाह के लिए हम्बल बन के रहें। आप बहुत वेल्थ रखते हैं लेकिन अल्लाह की ज़ात के लिए मोडेस्ट हो के सारी अल्लाह की राह में खर्च करते रहें। वो आगे ऐसा ऐसा आपको समझ आता जाएगा कि इसकी क्या क्या थीम्स है। अब लिटरल मीनिंग में चार चीज़ें हैं। अगर कोई काम आप चार चीज़ों की वजह से कर रहे हैं तो दैट इज कॉल्ड इबादत। अब वो चार चीज़ें कौन कौन सी हैं? नंबर वन लिखें कि सबसे पहले है कि एक्नॉलेजिंग समवन अदर देन वन सेल्फ। एक्नॉलेज करना कि आपके अलावा कोई ज़ात है। मैं अभी आगे स्लाइड भी इसकी चला दूंगा, उस पर ज़्यादा मटेरियल है तो आप पहले लिख लें। नंबर वन, एक्नॉलेजिंग समवन अदर देन यूर सेल्फ, कि आप एक्नॉलेज करते हैं कि आपके अलावा भी कोई ज़ात है। नंबर टू, होल्डिंग सुप्रीमेसी, आप उस ज़ात को सुप्रीम मानते हैं। पहली चीज़ कि आप एक्नॉलेज करते हैं कि मेरे अलावा कोई ज़ात है। दूसरी चीज़, आप उसको सुप्रीम मानते हैं। तीसरी चीज़, यू एब्डिकेट यूर फ्रीडम एंड इंडिपेंडेंस, आप उस ज़ात के लिए अपनी फ्रीडम और अपनी इंडिपेंडेंस को ख़त्म कर देते हैं, यू एब्डिकेट। और चौथी चीज़ कि आप अपने आप को कंप्लीट उस ज़ात के आगे सरेंडर कर देते हैं। चार चीज़ें कौन कौन सी होंगी? नंबर वन, एक्नॉलेजिंग समवन अदर देन वन सेल्फ, अपने अलावा किसी को करना। होल्डिंग सुप्रीमेसी, किसी को जो है ना उस ज़ात को सुप्रीम समझना। एब्डिकेटिंग वन फ्रीडम, अपनी फ्रीडम को ख़त्म कर देना उस ज़ात के लिए। एंड सरेंडरिंग वन सेल्फ, और अपने आप को उस ज़ात के आगे सरेंडर कर देना, क्या कहलाता है? इबादत कहलाता है। ठीक है। अब इसमें जो है ना सबसे अहम चीज़ जो है ना वो ये है कि कोई मिसाल दे सकते हैं? मावरा ने कहा कि सर कोई मिसाल दे सकते हैं कि इबादत की क्या मिसाल हो सकती है? मावरा आपने बोलना है। नमाज, गुड, शाबाश। और
चले, गुड, शाबाश। अच्छा, अब जो है ना आपने ये करना है कि इस चीज को समझना है, हम्बल ह्यूमन बीइंग होना ठीक है, अल्लाह की खातिर करना, अल्लाह से डायरेक्ट रब्ता करना, हकूकुल्लाह ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब देखें, मैं एक क्रूड मिसाल से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। डियर फ्रेंड्स, हम दुनिया में किसी से मोहब्बत करते हैं ना, हम समझते हैं, एक्नॉलेज करते हैं कि हमारे अलावा कोई ज़ात है, ठीक है, हम उस ज़ात को सुप्रीम समझते हैं, हम अपनी फ्रीडम को उससे एब्डिकेट कर देते हैं और अपने आप को उस ज़ात के आगे सरेंडर कर देते हैं, ठीक है। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि हम अल्लाह की ज़ात को क्या करते हैं, हम एक्नॉलेज करते हैं कि हमारे अलावा कोई ज़ात है। जब हम कलमा पढ़ते हैं ना, हम क्या करते हैं कि ला इलाहा, कोई ज़ात नहीं है इल्लल्लाह, मगर अल्लाह की ज़ात है। नंबर टू, हम उस ज़ात को सुप्रीम मानते हैं, हम अल्लाह ताला को एक्नॉलेज करते हैं, फिर उस ज़ात को सुप्रीम मांगते हैं कि अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, सुप्रीम है। नंबर थ्री, एब्डिकेटिंग वन फ्रीडम, हम अपनी फ्रीडम को ख़त्म कर देते हैं, हम अपनी फ्रीडम को ख़त्म कर देते हैं कि हमारी उस ज़ात के आगे कोई फ्रीडम नहीं है, अल्लाह के आगे कोई फ्रीडम नहीं है, और सरेंडरिंग। अब हमारी जब कोई फ्रीडम नहीं है तो अल्लाह ताला जो भी हुक्म मानेंगे वो उनके साथ हम कर लेंगे, जो भी अल्लाह ताला कहेंगे हम उनकी इताअत करेंगे, पैरवी करेंगे, सबमिशन करेंगे। अब आपको उन दो लफ्ज़ों का मतलब समझ आ जाएगा, ओबीडियंस और सबमिशन का, ठीक है ना, कि हम जो है ना ओबीडियंस, एक हुक्म मानना है, अल्लाह ने कहा है कि सारे मानने हैं तो सबमिशन है, और अल्लाह के कहे बगैर भी जो है ना सारा मोडेस्टी रखना है। तो ये एक अच्छे आदमी की जो है ना ये पहचान होती है, ठीक है ना। अच्छा, अब एक मिनट ज़रा वेट कीजिएगा कि हमारी स्लाइड्स आगे नहीं जा रही, तो मैं ज़रा इसको जो है ना देख लूँ कि क्या करते हैं। अच्छा, मैडम फातिमा, आपको अगर आवाज़ आ रही है तो इसमें से देखिएगा कि हमारी स्लाइड्स आगे नहीं चल रही, तो हम सिस्टम रीस्टार्ट करें। चले फातिमा, हम फिर ये रीस्टार्ट करके ना फिर वो करते हैं। सर अगर आपकी स्लाइड आगे नहीं जा रही है, आप एक दफा अपनी स्क्रीन शेयरिंग को ऑफ करके दोबारा ऑन करके देख लें, स्क्रीन शेयरिंग को यहाँ आप से करके कोई अच्छा फिर कर लूँ जी, ठीक है। इधर से कोई ऐसी इशू नहीं आ रहा है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। ठीक है जी। जिशान आप इधर ही हैं? यस मैम, मैं इधर ही हूँ। ओके, स्क्रीन शेयरिंग को एक दफा ऑफ कीजिएगा, ऑफ करके दोबारा आपके पास लैपटॉप से अगर आप लोग ऑनलाइन हैं या पीसी 5 में तो मिनट उसको वेट बंद कर लें। करके। मैं 5 मिनट ठीक वेट है, करें, सिस्टम में इशू आ रहा है। चलो ठीक है, ओके। आप रिकॉर्डिंग उतनी देर के लिए पुश कर दीजिएगा, ठीक है। स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों के अब तक जो सर ने पढ़ाया उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है तो आप लोग वो कर सकते हैं, जब तक सर टाइप का जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो जाए। तो सर आपको वर्क भी अपनी